अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप तमाम अहबाब खैर खैरियत से होंगे। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अल कुर्रा ऑफिशियल की जानिब से रोज़ाना एक लेसन आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जाता है और इसी सिलसिले में आज एक और लेसन पेश किया जा रहा है। सूरतुल हुजुरात की आयत नंबर 7 कंप्लीट हो चुकी थी। आज हम आगाज़ करेंगे आयत नंबर 8 से। तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें और वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा ताकि इससे आपको इस्तिफ़ादा हासिल हो, और उसके बाद वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपने लेसन को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़लन मिनल्लाहि व निअमह वल्लाहु अलीमुन हकीम। व इन ताइफ़तानि मिनल मुअ्मिनीना इक़्ततलू फ़अस्लिहू बैनहुमा फ़इन बग़त इह्दाहुमा अलल उख़रा फ़क़ातिलू अल्लती तबग़ी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह फ़इन फ़ाअत फ़अस्लिहू बैनहुमा बिलअदलि व अक़्सितू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़्सितीन। इन्नमल मुअ्मिनूना इख़्वतुन फ़अस्लिहू बैना अख़वैकुम वत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस आयत से हम थोड़ी सी मशक़ करेंगे और आप हज़रात को बताएंगे कि कुरान पाक के इन अल्फाज को आपने कैसे पढ़ना है तजवीद के साथ। तो चलें ये आयत हम सीख लेते हैं। एक ये आयत है आयत नंबर 8 और आयत नंबर 9। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ज़लन मिनल्लाहि, फ़ज़लन यहाँ पर नून तनवीन है और नून तनवीन के बाद मीम के मुशद्दद है। नून तनवीन लाम के ऊपर आई है और इस लाम को मीम के साथ मिलाएंगे और यहाँ पर गुन्ना होगा। गुन्ना कहते हैं आवाज़ को नाक में ले जाने को। तो यहाँ पे गौत को आपने थिक साउंड में पढ़ना है, मोटी आवाज़ में पढ़ना है। फ़ज़लन मिनल्लाहि, लफ्ज़ अल्लाह का लाम थिक साउंड में पढ़ा जाएगा, मोटी आवाज़ में पढ़ा जाएगा। मिनल्लाहि व निअमा, ये इस हा को खींचना नहीं है। अक्सर व बेशतर जितने भी लोग कुरान मजीद पढ़ते हैं वो ज़बर को खड़ी ज़बर बना देते हैं, मिनल्लाहि पढ़ते हैं, ही नहीं है ये। मिनल्लाहि, मिनल्लाहि व निअमा। यहाँ पर कुछ लोग व निअमा वक्फ़ है और व निअमत पढ़ते हैं। निअमत भी नहीं है, निअमता भी नहीं है। ये है गोलता और ये हालत वक्फ़ में हा बन जाती है। वैसे अगर आप इसको पढ़ेंगे तो व निअमतन पढ़ेंगे, लेकिन जब वक्फ़ करेंगे इसके ऊपर व निअमा पढ़ेंगे। उसके बाद है वल्लाहु अलीमुन हकीम। लफ्ज़ अल्लाह के लाम को थिक साउंड में पढ़ा, मोटी आवाज़ में पढ़ा है। व इन, यहाँ पे गुन्ना है। क़ाइफ़तानी, क़ा के ऊपर मद है और इसको 3 से 5 अलिफ के बराबर लंबा करना है।
طائفتان من المؤمنین اقتتلوا، قاف کے اوپر قلقلہ بھی ہو رہا ہے اور قاف کو تھک ساؤنڈ میں بھی پڑھنا ہے. من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینہما، یہاں پر صاد تھک ساؤنڈ میں پڑھا جائے گا. فاصلحوا بینہما، بینہما اسی طرح پڑھیں گے کیونکہ اس کا آخری حرف الف ہے اور الف پہلے سے ساکن ہے، لہٰذا یہاں پر ہم نے وقف کیا تو جیسے بینہما پہلے سے ہے ویسا ہی رہے گا، اس میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی. فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا، فَإِن کے اوپر غنہ آئے گا اور یہ جو نون کی آواز ہے نون ساکن کی، یہ دیکھیں میم سے بدل گئی ہے. یہ کیوں کہ ہم نے پڑھا تھا نون تنوین اور نون ساکن کے بعد اگر با آ جائے تو وہ نون ساکن اور نون تنوین کی جو وائس ہے، جو آواز ہے، وہ میم سے بدل جائے گی، اور اس کے لیے نون ساکن یا نون تنوین کے اوپر چھوٹی سی میم بھی لکھ دی جاتی ہے. فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي، را کو بھی تھک ساؤنڈ میں پڑھا ہے، اخرا خا کو بھی، اور فَقَاتِلُوا الَّتِي یہاں پہ قاف کو بھی پڑھا ہے. فَقَاتِلُوا الَّتِي، لتی میں یا مدہ ہے، یا ساکن ہے اور اس سے پہلے زیر ہے. تَبْغِي، اب یہاں پہ با کے اوپر قلقلہ آ رہا ہے. قلقلہ کہتے ہیں آواز کو تھوڑا سا ہلا کے پڑھنا. تبغی، تبغی نہیں پڑھیں گے، تبغی، غائن موٹا ہے تھک ساؤنڈ میں پڑھیں گے، یا مدہ ہے اس سے پہلے زیر آئی ہے. حتی، حتی تفیء الی، اب تفیء کے اوپر مد ہے، الا کے اوپر بھی مد ہے، ان کو لمبا کر کے پڑھنا ہے 3 سے 5 الف کے برابر. امر اللہ، اب یہاں پہ لفظ اللہ کا لام تھک ساؤنڈ میں نہیں پڑھا جائے گا بلکہ لائٹ ساؤنڈ میں پڑھا جائے گا. اس کی ریزن یہ ہے کہ لفظ اللہ کا جو لام ہے اس سے جو ماقبل لیٹر ہوتا ہے، جیسے یہاں پہ را ہے تو را کے نیچے زیر آئی ہے، تو زیر جب بھی آئے گی تو یہ لفظ اللہ کا لام تھک ساؤنڈ میں نہیں پڑھا جائے گا بلکہ لائٹ پڑھا جائے گا، اور اس کو موٹا نہیں پڑھیں گے، اس کو باریک پڑھیں گے. فَإِن فَاءَتْ، فَإِن کے اوپر غنہ ہے، فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، واو مدہ ہے، بَيْنَهُمَا میم مدہ ہے، بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا، دال کے اوپر قلقلہ ہوا، وَأَقْسِطُوا، أَقْسِطُوا، قاف کے اوپر بھی قلقلہ ہے. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. اس آیت میں کیا کچھ ہے، جو چیزیں پیچھے میں نے ڈسکس کی ہیں وہ آپ مجھے کمنٹ باکس کے اندر بتا دیں کہ اگر یہاں پہ غنہ ہے تو کون سے لیٹر کے اوپر ہے، اگر قلقلہ ہے تو کون سے لیٹر پہ ہے، کون سا لیٹر تھک ساؤنڈ میں پڑھا جائے گا. یہ آپ کمنٹ باکس کے اندر مجھے ضرور بتائیے گا. اپنے ہوسٹ قاری انضمام عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.